अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाज़रा के साथ कैनेडा से हाज़िर हूँ। आज का उन्वान है, बल्कि आज की ताज़ा तरीन ख़बरों के ऊपर मैं बात करूँगा कि इमरान खान साहब ने जो कहा है कि मैं तहरीक चलाऊँगा, जेल से तहरीक चलाऊँगा, तो क्या वो कामयाब हो जाएंगे या नहीं होंगे, इस पर मैं आपसे बात करूँगा। और मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको कि मैं जो है ना सख्त मुखालिफ हूँ इमरान खान। आपने मेरे कोई प्रोग्राम उसकी हिमायत में नहीं देखा होगा, इसलिए कि मैंने उसकी जो देखा है ना फेस वैल्यू वो मैं जानता हूँ। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि अगर आपको नॉलेज हो, आपको इंसानी रवैयों की नॉलेज हो, आपको इवेंट्स पहचानने की आदत हो, तो आप देख सकते हैं। यानी फ्यूचर के मुताबिक आप देख सकते हैं। इसे रूहानी भी कह सकते हैं। मैं ख़ुद रूहानी नहीं हूँ, लेकिन मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं प्रोफेशनल इंजीनियर हूँ। लेकिन जब आप इन बिल्ट आपकी कैपेबिलिटीज़ होती है ना, जो आपको अल्लाह ताला ने दी होती है, वो अगर आप बहुत से अपने देखें ना अपने आप को, तो आपको पता चल जाती है। मिसाल के तौर पर अगर आप ईमेल, आजकल तो ईमेल आते हैं ना लोगों को, ईमेल जो आते हैं तो वो आप उसको देख के उसके कलर चेंज हो जाते हैं। अगर खुशी का होगा तो उसका कुछ और कलर होगा, खुदा न करे कोई परेशानी का होगा तो और कलर का होगा। ये मैं आपको बता दूँ। और बहुत सारी चीज़ ऐसी, मैं खुद भी पामिस्ट भी हूँ लेकिन शौकिया हूँ। तो मैं इसमें किसी तरह का वो नहीं, मिलावट नहीं है, ये मैं आपको बता दूँ। कहीं उसकी खुशनुदी के लिए या किसी की खुशनुदी के लिए मैं बात कर रहा हूँ, नहीं, एक्चुअल बात कर रहा हूँ। इंडिकेटर्स होते हैं अल्लाह की तरफ से। सिर्फ समझने की बात ये है कि आप किस तरह पढ़ सकते हैं। देखिए, मैं इसको शुरू करने से पहले आपको बताऊं कि अगर आपको याद हो, पहले जब इमरान खान साहब ने तहरीक शुरू की थी ना, पहले तो इन्होंने जेल भर तहरीक शुरू की थी, आपको याद होगा। लेकिन इनकी हिमायती एक थे रिटायर्ड जनरल शुएब साहब। मुझे ये पता नहीं वो कहाँ पे हैं, प्रोग्राम अपना करते थे, मैंने काफ़ी दिनों से नहीं भी देखा। लेकिन इंतहाई शरीफ आदमी, इंतहाई काबिल आदमी। तो उनको इंटेलिजेंस वालों ने बुलाया भी था कि भाई आप हिमायत ना करें। ज़ाहिर है कि वो जनरल थे, वो तो जूनियर थे सारे, तो खड़े होकर भी सर सलूट भी किया, उनको चाय भी पेश की, सर आप बताएं आप क्या करें। तो उनको समझाया, सर को समझाया कि सर आप मिल ना पड़े इस मामले में। लेकिन जो उन्होंने अपना प्रोग्राम किया वो मैंने देखा था। उन्होंने कहा कि इमरान खान जो थे ना, इन्होंने जेल भरो तहरीक नहीं करनी चाहिए थी। वो हमेशा मुल्क बनाने के लिए होती है जेल भरो तहरीक, वो तो आखिरी स्टाफ वो होता है ना, स्टेज। तो ये तो आपको सिर्फ एक आज़ादी यानी अपनी इक़्तिदार के लिए करनी है ना। तो इसके अंदर मैं आपको थोड़ी देर के लिए 1970 में ले जाऊँगा, जब भी ये थे ना मुख्तलिफ ग्रुप था, इत्तेहाद था। तो वो जो भुट्टो के ख़िलाफ़ थे वो क्या करते थे, उन्हें आज का ऐलान कल की जुम्मे की, स्पेशली जुम्मे के तहरीक वो करते थे, क्या ऐलान करते थे कि भाई आज हमारी निकलेगी जमात, निकलेगी पहिया जाम स्ट्राइक, सॉरी पहिया जाम स्ट्राइक। यही शुएब साहब ने कहा तो पहिया जाम स्ट्राइक करते। फिर उसके अंदर जो नुकसान होता है, अल्लाह माफ़ करे, मैं उसके हक़ में नहीं हूँ, लेकिन जो एक्चुअल बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है, आपसे देख लीजिएगा, होगा इसी तरीके जिस तरह मैं कह रहा हूँ। पहली बात तो ये मैं बता दूँ आपको, उसको नुकसान कोई नहीं होगा इमरान खान को। मैं फिर कह रहा हूँ, उसको नुकसान कोई नहीं होगा। इसलिए नुकसान नहीं होगा कि इसके सितारे बहुत ताकतवर हैं, इसलिए कि ये देखना अभी तक कुछ भी नहीं हुआ, एक कदम भी नहीं आगे बढ़े। अगर इसके खिलाफ होता तो अब तक सज़ा बहुत बड़ी बड़ी हो जाती। डॉक्टर साहब को कैसे 2 मिनट के अंदर कर दी थी, लेकिन इसके मुताबिक नहीं हो रही सज़ा, क्या वजह है? तो ये आप सोचिए। तो अब जनाब बात ये हो रही थी कि ये क्या करेंगे, जो जेल में से ये तहरीक शुरू करेंगे वो किस तरह करेंगे। जो भी अब वो ये तो बैठे हुए होंगे ना आराम से, लेकिन इनके जो नुमाइंदे हैं, जो नौजवान बच्चे हैं जो इंटरनेट पे बैठे थे, अब उनको इंटरनेट चलाना भी आ गया, उनको मैसेज देना भी आ गया, टिकटॉक पे भी आ गया, और जो बहुत सारी चीज़ें जो है ना उनको सोशल मीडिया पे बिल्कुल एक्सपर्ट हो चुके हैं। वो अपने नाम भी छुपाते हैं, अपना सब कुछ कर लेते हैं काम। और वो अमेरिका के अंदर, कनाडा में, लंदन में इनके हम ही बहुत बैठे हैं। वो बताएंगे, वो चलाएंगे तहरीक को। इसने तो सिर्फ ऑर्डर देने हैं कि भाई कल पहिया जाम स्ट्राइक होनी है, और बस उसके बाद ये फर्स्ट ट्रिगर जिसे कहते हैं तीली लगाना, ये तीली लगाएगा सिर्फ। और उसके बाद काम आपको पता ही, अंदाज़ा ही है कि वो तहरीकें चलती जाएंगी, तहरीकें चलती जाएंगी, और आखिरकार हुकूमत जो है ना घुटना टेक देती है।
اب یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ اس کے ساتھ ہوگا ایسا، لیکن مجھے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یہ کامیاب ہو جائے گا، بظاہر مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ کامیاب ہو جائے گا۔ اس کی وجہ ایک اور بھی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ شخص سادہ ہے، اس نے اتنا خود مال نہیں کمایا جتنے اس کے ذریعے لوگوں نے کمایا۔ مثال کے طور پر بشرا بیوی نے کمایا، اور ایک اور جو دوسری بھاگی ہوئے باہر اس نے، بزدار نے، اور جتنے بھی لوگ تھے نا، انہوں نے، اس کو صرف اپنے بڑے بننے کا شوق ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ لڑکی بازی تھوڑی بہت کر لیتا ہے تو، لیکن اس کو اور کوئی شوق نہیں ہے۔ بعض لوگوں کو ہوتا ہے نا، کسی کو اسٹیٹس کا شوق ہوتا ہے، کسی کو منی کریزی ہوتی ہے، منی کریزی نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ دیکھیے آپ کو، پھر میں آپ کو لے کے چلتا ہوں گھڑی بیچنے کے سین پر۔ وہ باقاعدہ اس نے بتا دیا تھا، دبئی والے نے جس نے خریدی تھی، کہ وہ عورت آئی تھی کون جو اس کی ساتھ کی ہے، بشرا بیوی کے ساتھ کی ہے، جو اب آج کل باہر بیٹھی ہوئی ہے۔ تو وہ آئی تھی اور پیسے لے کے چلی گئی اور سارا کچھ اس نے کر دیا تھا، گاڑی حوالے کر گئی تھی۔ تو اس سے اندازہ، اس کو تو بیچارے کو تھوڑے سے، اگر آپ ان کی بات سنیں نا فیصل واڈا صاحب کی، کہ اس کو تو بیچارے کو تھوڑا سا حصہ دیتے تھے وہ، باقی خود پی جاتے تھے۔ تو بات میں، حقیقتاً میں اس کے بہت سخت خلاف، یہ میرا پہلا پروگرام ہے جو اس کی فیور میں ہے، میں اس کے خلاف بات کرتا تھا، سچائی کے ساتھ کرتا تھا۔ لیکن یہ بھی سچائی ہے، یہ بھی سچائی ہے کہ اس کے ستارے صحیح ہو گئے، ڈیولپڈ، فلی ڈیولپڈ، اس کو کوئی ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا، میں بتا دوں آپ کو۔ اور یہ سارا کھیل 15 دن کے اندر ہو جائے گا آپ کا، 15 دن کے اندر۔ اس دفعہ جو ہے نا، یہ صحیح ڈگر پہ چل رہا ہے، اور میں ابھی بھی بتا، میں اس کی ذمہ داری نہیں لیتا اس بات کی کہ بھائی یہ لیکن اس کو کچھ جو ریٹائرڈ فوجی ہیں نا، وہی اس کو جو ہے نا، وہ جو ہے نا سمجھا رہے ہیں اس کو۔ ابھی بتائے گا تھوڑی کوئی، لیکن جو اس کے ساتھ سنسیئر ہیں، میں یہ اس طریقے سے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں بھائی، اس کو غلط انداز میں مت لیجیے گا، لیکن سنسیئر تو ہر ایک کے ساتھ ہوتا ہے نا، یہ تو نہیں جو اس کو اچھا سمجھتے ہیں وہ تو ہے ہی ہیں۔ تو انہوں نے اس کو سمجھایا کہ بھائی اس طرح نہ کرو، کیونکہ آپ کو سنسیئر لوگ ملیں گے ہی نہیں۔ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں محمد پیارے نبی کے ساتھ بھی کوئی سنسیئر نہیں تھا، کہ جو جتنے خلفائے راشدین ہیں ان کے ساتھ بھی کوئی نہیں تھا، امام حسین کو شہید کر دیا، کون ساتھ تھا؟ تو یہ تو مسلمانوں کا وتیرہ ہے، اور مسلمانوں کو ہی نہیں، ہر ایک کا وتیرہ ہے، انسان کا یہی ہے، غداری۔ تو جو اپنے آپ پہ بھروسہ کرتے ہیں، جو اپنے آپ پہ بھروسہ کرتے ہیں، وہ ہمیشہ کامیاب رہتے ہیں۔ اب یہ امام خمینی صاحب یا جو ماؤ زیدنگ وغیرہ جو بڑے بڑے لوگ تھے، وہ کس طرح کامیاب ہوئے؟ سنگل مین آرمی، ہمیشہ خود کرو، جو فیصلہ کرنا ہے خود کرو، کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو میں بہرحال آپ لوگوں کی خدمت میں یہ عرض کر رہا تھا، یہ پیشن گوئی ہے، اور اس کو آپ نے یاد بھی رکھنا ہے، یہ نہیں کہ بھول جانا آپ نے کہ بھائی انہوں نے کہا تھا یار ہوا ہی نہیں، نہیں، یہ میں بتا دوں آپ کو۔ خیر، میں یہ نہیں کہتا، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں کہ بھائی غیب کا علم تو اللہ کو ہے، لیکن آپ کس طرح پہچانتے ہیں کہ بھئی بارش ہوگی؟ آپ بادلوں کی موومنٹ سے دیکھتے ہیں، آپ ہوا کی موومنٹ سے دیکھتے ہیں، مختلف انڈیکیٹر سے، وہ سمجھنے کی بات ہے۔ الحمدللہ، میں تو کافی حد تک الحمدللہ، میں نے تو ایسے بھی لوگوں کو دیکھا جن کی آنکھ کے اندر پتلی کے چاروں طرف ایک دائرہ بنا ہوا میں نے دیکھا، اور وہ شخص مر گیا پہلی دفعہ۔ پھر وہ دوسرا میں نے دیکھا، اس کے ساتھ بھی یہی تھا کہ پتلی کے چاروں طرف نارنج، اس کا بنفشی کلر کا دائرہ دیکھا۔ 3 آدمی جب مر گئے، جب میں لاہور میں ہوتا تھا، تو اس دفعہ میں خود بھی ڈر گیا، کیونکہ آپ کو ان بلٹ کیپبلٹیز کا پڑھنے کا اندازہ ہونا چاہیے، کس طرح اندازہ ہو، کیونکہ جب آپ ریورس ٹیکنالوجی میں جاتے ہیں نا، ریورس میں آپ یہ کر کے دیکھیں، آپ پہنچتے جائیں گے، آپ کو جو صلاحیت اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہوگی نا، وہ ابھرتی چلی آئے گی، اور یہاں تک کہ آپ پریڈکشن بھی کرتے جائیں گے، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ انسان میں بڑی طاقت ہے، انسان کا جو دماغ ہے نا، وہ خود اللہ موجود ہے اس کے اندر۔ جب اللہ موجود ہے، اگر سمجھنے والے کے لیے، میں کہہ رہا ہوں ویسے نہیں، تو بہت کچھ ہے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا بھائی، ظاہر ہے کسی کے لیے برا بھی نہیں چلنا چاہیے، جو ہوگا ہوگا، دیکھا جائے گا، لیکن 90% سے اوپر جو ہے نا رسک فری ہو چکا ہے، 90% سے اوپر چانس ہے کہ یہی ہوگا، 100% اور 90% کے درمیان میں، کہ یہ جو ہے نا 15 دن کے اندر جیسے شروع کریں گے تحریک، یہ آپ نوٹ کر لیجئے گا، جیسے ہی تحریک شروع کریں گے نا، وہ ان کے ساتھ بہت بڑی تعداد میں لوگ ہیں، اور وہ چھپے ہوئے ہیں سارے۔ تو باقی دیکھتے ہیں اللہ مالک ہے کیا ہوتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور پروگرام پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خدا